बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में NA-75 डस्का की फैसला कुन समात का अहवाल आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। आप नाज़रीन को बताएंगे कि इलेक्शन कमीशन के वकील मियां अब्दुल रऊफ़ ने आज 15 मिनट में अपने दलाइल को बाजी को किस तरह से पलट दिया। लेकिन ये सारी तफसीलात शेयर करने से पहले जो अदालत ने मुख्तसर फैसला सुनाया है उसकी तफसीलात आप नाज़रीन के साथ शेयर कर लेते हैं। आज नाज़रीन सुप्रीम कोर्ट ने 1 घंटा 15 मिनट की समाअत के बाद PTI के उम्मीदवार अली असद मलिक की अपील पर समाअत को मुकम्मल कर लिया और 10 मिनट का वक्फा किया गया अदालत की जानिब से। और 10 मिनट के वक्फे के बाद अदालत ने अली असद मलिक की अपील को खारिज कर दिया और अदालत का ये कहना था कि हम इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ इस अपील को अलाउ नहीं कर रहे। जस्टिस उमरता बंदियाल का ये कहना था कि अपील की समाअत के दौरान लीगी उम्मीदवार के वकील सलमान अकरम राजा, इलेक्शन कमीशन के वकील मियां अब्दुल रऊफ़ और अली असद मलिक के वकील शहजाद शौकत ने बड़े ज़बरदस्त अंदाज में दलाइल दिए। जस्टिस उमरता बंदियाल की जानिब से तीनों वकला की बड़ी तारीफ़ की गई, लेकिन जस्टिस उमरता बंदियाल का ये कहना था कि अदालत ने आइन और कानून को मद्देनज़र रखकर इस मुकदमे का फ़ैसला करना है, तो लिहाजा ये जो अपील है इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के ख़िलाफ़ इसे मुस्तरद किया जाता है और इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को जो रीपोल का हुक्म था उसे बरकरार रखा जाता है। अदालत ने वाज़ेह किया कि यह मुख्तसर फ़ैसला है, इसकी जो तफसीली वजूहात हैं वो बाद में जारी की जाएंगी। अब आज की अदालती कार्रवाई का अहवाल आप नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, कल भी इलेक्शन कमीशन के वकील मियां अब्दुल रऊफ़ के दलाइल जो है वो जारी थे जब इस केस की समाअत को आज तक मुलतवी कर दिया गया था। लेकिन आज जब 10:35 मिनट पर अदालती समाअत का आगाज़ हुआ तो मियां अब्दुल रऊफ़ ने सिर्फ 15 मिनट में अपने दलाइल को मुकम्मल किया। लेकिन इन 15 मिनट में इलेक्शन कमीशन के वकील ने जो अदालत का बज़ाहिर परसेप्शन लग रहा था कि शायद अदालत लिमिटेड पोलिंग स्टेशन के ऊपर दोबारा रीपोल कराने का हुक्म देगी, तो इन तमाम इंप्रेशन को ख़त्म कर दिया और कुछ ऐसी चीज़ें अदालत के सामने रखी जिसके बाद आज अदालत ने इस अपील को मुस्तरद करने का फ़ैसला सुनाया। मियां अब्दुल रऊफ़ ने अपने दलाइल में ये कहा कि NA-75 डस्का में जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ इसमें जो इलेक्शन एक्ट 2017 के जो सेक्शंस हैं उनकी वायलेशंस हुई हैं। मियां अब्दुल रऊफ़ का ये कहना था कि साफ शफाफ इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन की बुनियादी जिम्मेदारी है, इस बात में तो कोई शक व शुबा का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन उन्होंने अदालत से ये बताया कि इलेक्शन कमीशन के पास कोई फोर्स नहीं है, इलेक्शन कमीशन के पास इतना स्टाफ नहीं होता कि जो भी डायरेक्शंस है उस पर जाकर इलेक्शन कमीशन के स्टाफ ने अमल दरामद कराना है। आइन के मुताबिक जितने भी रियासती इदारे हैं वो पाबंद होते हैं कि अगर किसी हल्के में इलेक्शन होने जा रहा है तो वो तमाम रियासती इदारे उस इलेक्शन को कंडक्ट कराने में इलेक्शन कमीशन की मामनत करते हैं, इलेक्शन कमीशन को सपोर्ट करते हैं और ये आइनी तकाजा है। मियां अब्दुल रऊफ़ ने कहा कि इंतज़ामिया ने NA-75 डस्का के ज़िमनी इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन के साथ ताउन नहीं किया। जितने भी अहकामात चाहे वो पोलिंग के रोज़ इलेक्शन कमीशन ने जारी किए या पोलिंग से कबल 2 हफ्ते कबल 1 हफ्ते कबल जारी किए गए, उन अहकामात की पंजाब की या डस्का की इंतज़ामिया की जानिब से वायलेशन की गई, हुक्म अदूली की गई। मियां अब्दुल रऊफ़ ने अदालत के सामने ये बात रखी कि जो हल्के में पोलिंग के रोज़ जो फायरिंग होती रही, जो असले की नुमाइश होती रही या पोलिंग से पहले फायरिंग के वाक़यात के ऊपर हमने नोटिस जारी किया इंतज़ामिया को भी, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली असद मलिक को भी, लेकिन उसके बावजूद भी इंतज़ामिया की जानिब से स्पेशल सिक्योरिटी के जो अहकामात इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किए गए थे, हल्के में स्पेशल सिक्योरिटी के इंतज़ामात जो है वो इंतज़ामिया की जानिब से नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन के वकील ने अदालत से ये भी कहा कि इमरजेंसी भी अगर इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग के रोज़ जो है इंतज़ामिया के साथ रब्ता किया, चीफ सेक्रेटरी के साथ रब्ता किया या IG पंजाब के साथ रब्ता किया गया, तो एमरजेंसी कॉल का भी इंतज़ामिया की जानिब से जवाब नहीं दिया गया, उन एमरजेंसी कॉल्स को अटेंड नहीं किया गया। मियां अब्दुल रऊफ़ का ये कहना था कि जो पोलिंग स्टेशन के ऊपर हवाई फायरिंग होती रही, इस हवाले से मैं अदालत के सामने नक्शे रखूँगा और नक्शे से बताऊँगा कि कौन कौन से पोलिंग स्टेशन पर फायरिंग के वाक़यात हुए और उस फायरिंग से किस तरह से पूरे हल्के के जो रिज़ल्ट हैं वो मिलिटरीली अफेक्ट होते हैं। लेकिन जस्टिस उमरता बंदियाल ने उनसे ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ने जब ये फैसला दिया तो ये नक्शा जात जो है वो इलेक्शन कमीशन के सामने नहीं थे, तो लिहाजा आप नक्शे जो है वो अदालत को ना दिखाएं, अदालत इन नक्शों का जायज़ा नहीं ले सकती। लेकिन मियां अब्दुल रऊफ़ ने कहा कि अदालत एक लम्हे के लिए इन नक्शों को देखे और देखे किस तरह से स्कैटर्ड पोलिंग स्टेशन के ऊपर जो है वो तशद्दुद के वाक़यात हुए, वायलेंस हुआ, इंटिमिडेशंस हुई और इलेक्शन कमीशन के जो अहकामात थे उन पर अमल दरामद इंतज़ामिया की जानिब से नहीं किया गया। 2 फैसलों का हवाला दिया मियां अब्दुल रऊफ़ ने अपने दलाइल में। एक सदीक बलोच केस के फैसले का हवाला दिया, सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला है, और जान माशूक अली
مقدمے کا فیصلے کا حوالہ بھی دیا، اور یہ فیصلہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا ہے۔ اس میں الیکشن کمیشن کے وکیل کا یہ کہنا تھا کہ ان دونوں فیصلے میں عدالت نے یہ قرار دیا کہ اگر انتخابی لاز کے اوپر، الیکشن ایکٹ کے جو مینڈیٹریز پروویژنز ہیں ان کے اوپر اگر عمل درآمد نہیں ہوتا تو عدالت نے یہ قرار دیا ہے کہ اس سے جو پورے حلقے کا جو نتیجہ ہے وہ ملٹیریلی افیکٹ ہوتا ہے۔ لیکن آج کمرہ عدالت میں ایک چیز اور بھی دیکھنے میں آئی کہ عام طور پر جب آپ کمرہ عدالت میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کے موبائل فون لے لیے جاتے ہیں، چاہے آپ وکیل ہوں، چاہے آپ سائل ہوں، چاہے آپ صحافی ہوں۔ لیکن آج شیزہ فاطمہ جو کہ مسلم نواز کی MNA ہیں، وہ اپنا موبائل فون جو ہے باہر کمرہ عدالت کے باہر جو سیکیورٹی والے ہوتے ہیں ان کو دے کر نہیں آئی، اور کمرہ عدالت میں ہی وہ موبائل فون کا استعمال کر کے عدالتی کارروائی کا مذاق کہہ لیں یا جو کہہ لیں، کمرہ عدالت میں موبائل فون کا استعمال کرتی رہیں۔ لیکن جب سیکیورٹی اہلکاروں نے دیکھا کہ کمرہ عدالت میں موبائل فون کا استعمال کیا جا رہا ہے تو سیکیورٹی اہلکاروں نے شیزہ فاطمہ کو موبائل فون کے استعمال سے روک دیا۔ یہ بھی کہا گیا میاں عبدالرؤف کی جانب سے، آگے چل کے جو شہزاد شوکت نے جو PTI کے امیدوار علی اسد ملک کے وکیل تھے، انہوں نے بھی زبردست انداز میں دلائل دیے، وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے۔ میاں عبدالرؤف کا یہ کہنا تھا الیکشن کمیشن کے وکیل کا کہ 20 پریزائڈنگ افسران لاپتہ ہو گئے۔ جو پریزائڈنگ افسران لاپتہ ہوئے ان کے پاس اپنا موبائل فون تھا، ان کو ایک سیکیورٹی گارڈ فراہم کیا گیا تھا، اس کا موبائل فون بھی تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈرائیور تھا گاڑی کا، جو الیکشن کمیشن نے گاڑی فراہم کی تھی، اس کے پاس بھی موبائل فون تھا، اور یہ تمام ریکارڈ ہم عدالت میں جمع کرا چکے ہیں۔ جب یہ 20 پریزائڈنگ افسران لاپتہ ہوئے، کسی کا موبائل فون بھی جو ہے وہ آن پہ نہیں تھا، تمام کے تمام پریزائڈنگ افسران کے، ان کے ساتھ جو پولیس کا اسکارٹ تھا یا گارڈ تھا یا جو ڈرائیورز تھے، تمام کے جو نمبرز تھے وہ مجموعی طور پر مکمل طور پہ بند تھے، کسی کے ساتھ رابطہ نہ ہو سکا۔ تو یہ دلائل دینے کے بعد صرف 15 منٹ کے ان کے دلائل تھے، اور پھر جو ہے وہ PTI کے جو اپنا وکیل تھے شہزاد شوکت، انہوں نے اپنے دلائل کا آغاز کیا۔ شہزاد شوکت نے بھی بڑے زبردست انداز میں دلائل دیے۔ میں شہزاد شوکت کے جو دلائل ہیں، شہزاد شوکت نے اپنے دلائل میں کہا کہ 20 پریزائڈنگ افسران کے ساتھ کسی قسم کا اسکارٹ نہیں تھا، صرف ایک گارڈ دیا گیا تھا، جس پر عدالت نے کہا کہ اسکارٹ یا گارڈ بات تو ایک ہے کہ پولیس کی سیکیورٹی جو ہے وہ پریزائڈنگ افسران کو میسر تھی، لیکن شہزاد شوکت کا اپنے دلائل میں یہ کہنا تھا کہ ووٹنگ کا ریکارڈ جو ہے وہ فراہم کرنا پریزائڈنگ افسران کی ذمہ داری نہیں تھی، یہ اسسٹنٹ پریزائڈنگ افسران کی ذمہ داری تھی کہ وہ ووٹنگ کا جو ریکارڈ تھا، جو پولنگ کا ریکارڈ تھا، وہ لے کر ریٹرننگ آفیسر کے پاس جاتے۔ لیکن ایک جو مدعا انہوں نے اٹھایا شہزاد شوکت نے، وہ بڑا زبردست تھا۔ شہزاد شوکت نے کہا کہ NA-75 ڈسکا میں جو مجموعی طور پر 20 پولنگ اسٹیشن کے نتائج کو نکال کے 46% جو ہے وہ ٹرن آؤٹ رہا۔ الیکشن کمیشن کو کراچی کے 11.52% کے جو ٹرن آؤٹ کے جو نتائج تھے وہ تو قابل قبول تھے۔ وزیر آباد میں جو 19 فروری کو ہی ضمنی الیکشن ہوا تھا صوبائی اسمبلی پنجاب کا، اس میں 45% جو ہے وہ ٹرن آؤٹ تھا، 47% ٹرن آؤٹ تھا، اور عام انتخابات میں 45% ٹرن آؤٹ تھا۔ لیکن الیکشن کمیشن نے جہاں 20 پریزائڈنگ افسران کو جواز بنایا، اس معاملے پر انحصار کیا، وائلنس کے واقعات پر انحصار کیا، اور اسی طرح سے جو ٹرن آؤٹ کم ہوا اس کو بنیاد بنا کر الیکشن کمیشن میں پورے حلقے میں جو ہے وہ ری پول کرانے کا حکم دیا۔ شہزاد شوکت کا یہ کہنا تھا کہ جو شہری علاقے ہیں جس کے 76 پولنگ اسٹیشن تھے، وہاں پر مجموعی طور پر 1,08,000 کے قریب ووٹرز تھے۔ یہاں پر وہ دراصل جو سلمان اکرم راجہ اپنے دلائل میں کہہ رہے تھے کہ جو شہری پولنگ اسٹیشن ہیں، 76 پولنگ اسٹیشن ہیں، وہاں پر جو مجموعی طور پر حلقے کے ووٹ ہیں اس کا 1/3 بنتا ہے۔ پہلے تو سلمان اکرم راجہ یہ کہتے رہے کہ مجموعی جو 4,94,000 ووٹ ہیں اس کے آدھے ووٹ جو ہے وہ شہر کے 76 پولنگ اسٹیشن پہ تھے، لیکن جسٹس منیب اختر کی جانب سے ان کی سرزنش کی گئی تھی، انہیں جھاڑ پلائی گئی تھی۔ پھر سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ ہاف نہیں بلکہ 1/3 ہے، لیکن شہزاد شوکت نے بتایا کہ یہ 1/3 بھی نہیں بنتے بلکہ 1,08,000 ووٹ جو ہے وہ شہری 76 پولنگ اسٹیشن کے بنتے ہیں۔ اور یہ بھی بتایا گیا کہ 2018 کے انتخابات میں لیگی امیدوار نے عام انتخابات 2018 میں اسی حلقے سے 24,000 ووٹ لیے تھے، جبکہ ضمنی الیکشن میں لیگی امیدوار نے 21,000 ووٹ لیے۔ تو اس طرح سے جو 3,000 ووٹ کم تھے ضمنی الیکشن میں، تو ویسے ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے، تو لیگی امیدوار کو فائرنگ کے واقعات کے باوجود، وائلنس کے باوجود، جو ان کے ووٹ تھے وہ سارے کے سارے ڈل گئے۔ بینیفیشری تو لیگی امیدوار نوشین افتخار ہیں، ووٹ تو ہمارے نہیں ڈالے گئے، دو واقعات ہوئے فائرنگ کے، اس سے تو ہمارا جو ووٹرز ہے وہ افیکٹ ہوا ہے، جس پر جیسے سمرتا بندیال نے کہا کہ جو بیان حلفی دیے گئے تھے نوشین افتخار کی جانب سے اس کا تو ہم جائزہ نہیں لیں گے، لیکن الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ وہ صاف شفاف انتخابات کراتا۔ الیکشن کمیشن کو پورے حلقے میں ری پول کا فیصلہ دینے سے پہلے
पी टी आई के उम्मीदवार को नोटिस देना चाहिए था और जो 20 प्रिजाइडिंग अफसरान लापता हुए, इस हवाले से जस्टिस उमरता बंदियाल का ये कहना था कि 20 प्रिजाइडिंग अफसरान लापता होना दरअसल लापता होने से पूरे जो इंतखाबी अमल है उसको धचका लगा है। इलेक्शन कमीशन के वकील मियां अब्दुल रऊफ ने अदालत से ये भी कहा, सलमान अकरम राजा ने भी अदालत से कहा था कि वहीदा शाह केस में सिर्फ एक थप्पड़ से पूरे हल्के में रीपोल कराने का हुक्म दिया, तो ये वायलेंस का एक वाकया था, एक थप्पड़ लगाया गया था जिससे पूरे हल्के में खौफ इराज पैदा हुआ। यहाँ पर तो 100 से ज़्यादा इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ऐसे पोलिंग स्टेशन हैं जहाँ पर फायरिंग के वाकयात आए। इसी तरह से सलमान अकरम राजा ने तकरीबन 109 पोलिंग स्टेशन की निशानदेही की, लेकिन शहजाद शौकत का कहना था कि 36 पोलिंग स्टेशन हैं और इलेक्शन कमीशन के फैसले में 40 पोलिंग स्टेशन का जिक्र किया गया है और जो 20 प्रिजाइडिंग अफसरान लापता हुए थे, अगर उनके नताइज भी आप शामिल कर लें तो ये 337 पोलिंग स्टेशन पर पीटीआई के उम्मीदवार चंद हज़ार से 3,000 से जीत रही थी नौशीन इफ्तिखार। लेकिन अगर सारे हल्के के जो नताइज हैं उन्हें कैलकुलेट किया जाए तो मेरे जो कैंडिडेट हैं अली असद मली वो तकरीबन 1700 वोटों से जीत रहे थे। 20 प्रिजाइडिंग अफसरान कहाँ लापता हो गए, उन्हें फरिश्ते उठा के ले गए। इस मामले पर इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल इंक्वायरी करनी चाहिए थी, फिर फैसला देना चाहिए था, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इंक्वायरी के बगैर ही फैसला दे दिया और उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि सिर्फ 20 पोलिंग स्टेशन के ऊपर रीपोल कराने का हुक्म दिया जाए, जिसके बाद अदालत ने मुकदमे की समाअत को मुकम्मल किया और फिर अदालत ने मुख्तसर फैसला सुना दिया और मुख्तसर फैसले में इलेक्शन कमीशन के NA 75 डस्का में रीपोल के फैसले को बरकरार रखा गया है और अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद डस्का NA 75 में 10 अप्रैल को दोबारा से रीपोल होगा। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इतना ही। फिलहाल आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।